सुभान अल्लाह। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान में मुकाबला है हुस्न नात की तारीख का सबसे बड़ा प्रोग्राम जिसका नाम है वाह वाह। अब आपके सामने तशरीफ ला रहे हैं लाहौर के खूबसूरत सनाखा, जिन्हें कहा जाता है हमारे इस स्टेज पर पहलवाने मदीना। तशरीफ लाते हैं मंसूर अहमद, कोड नंबर है 1। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। तो ये है मंसूर अहमद जो पेश करने जा रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस से पहले देखते हैं इनके घर का क्या हाल है, इनके दोस्त अहबाब रिश्तेदार क्या कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं, उनके देखते हैं तासुरात। आइए देखते हैं। तुम्हारे आस्तान से ज़माना क्या नहीं पाता, रमजान का जो है वो लुत्फ दुबाला हो गया, उसकी वजह से अल्लाह ताला उसको कामयाबी दे इंशाल्लाह। हम सब उसको बहुत मिस कर रहे हैं, और लेकिन हम उसको रोजाना टीवी पे देखते हैं तो ऐसा लगता है कि वो हमारे साथ मौजूद है। मेरी पूरी फैमिली के लिए यही बहुत बड़ा गिफ्ट है कि वो विन करे, और इंशाल्लाह वो हम सबकी दुआएं हैं कि वो जीत करे। बरद जोली मेरी ताजदार मदीना लौट कर। सारे टीचर बहुत खुश हैं और सारे टीचर उसके लिए दिली दुआ गो हैं कि अल्लाह करे वो इस मुकाबले में अव्वल पोजीशन हासिल करे। नात खानी के हवाले से हमारी ये मस्जिद की पहचान है, और जब इसने पहली दफ़ा यहाँ नात शरीफ पढ़ी थी तो अहले मोहल्ला की ये फरमाइश थी कि आप इस बच्चे को ज़रूर बुलवाया करें। ये कहाँ से है? बहुत दोस्ती है, क्योंकि मैं भी सबसे छोटी हूँ और वो भी घर में सबसे छोटा है, इसलिए हम दोनों की बहुत ज़्यादा दोस्ती है। उसके लिए बहुत दुआ है कि वो जीत के आएगी शो। इससे बड़ी और खुशी क्या हो सकती है हमारे लिए। तो आपने देखा मंसूर अहमद के अहले खाना, उनके दोस्त अहबाब रिश्तेदार क्या तासुरात रखते हैं। मंसूर अहमद तैयार हो? जी। हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो, हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो, और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो, फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो। आका का गदा हूँ ऐ जहन्नम, तू भी सुन ले। आका का गदा हूँ ऐ जहन्नम, तू भी सुन ले। वो कैसे जले जो के गुलाम मदनी हो, वो कैसे जले जो के गुलाम मदनी हो। माशाल्लाह, हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो। जो जीतेगा उसे यकीनन मदीने की गली देखने को मिलेगी। जी जजेस, रिजवान साहब पहले आपसे शुरू करते, क्या कहते हैं? जैसा कि ओवैस भाई ने फरमाया कि ये डेंजर जोन में बहुत जाता है,
لیکن یہ بات بھی ہے کہ جب واپس آتا ہے تو بڑی پرسوز نعت پڑتا ہے اور واقعی وہ جگہ ایسی ہے کہ بندے میں درد پیدا کرتی ہے. صحیح. تو آج بہت اچھا پڑھا اس نے, بہت ہی اچھا پڑھا ہے ماشاءاللہ. جی ویسا پڑھا تو بہت اچھا ہے اور اس طرح پڑھا جسے محفل کا رنگ دے رہا تھا. صحیح. دیکھیں ہر چیز ٹیمپو نہیں ہوتی, ہر چیز جگہ نہیں ہوتی. کبھی کبھی محفل کے اندر جب بندہ پڑھتا ہے نا تو وہ محفل کا رنگ بھی آنا چاہیے. تو آج ٹیمپو بھی تھا اس کے اندر, اس میں جگہ بھی تھی اور محفل کا رنگ بھی تھا, لیکن آواز میں تھوڑی خراش تھی, آواز تھوڑی بیٹھی ہوئی تھی, وہ نظر آ رہی تھی. لیکن پڑھنے کا تعلق ہے. ویری گڈ, بہت شکریہ. ٹھیک. تو ناظرین اگر آپ چاہتے ہیں کہ منصور احمد بنے پاکستان کا نمبر 1 کم سن شناخت تو ابھی اس پروگرام کے بعد سے اپنے موبائل سے ٹائپ کیجئے WWS_1 اور بھیج دیجئے 436 پر. آپ اپنے ووٹس بھیج سکتے ہیں کل شام تک. منصور احمد کا کوڈ ہے 1. بہت شکریہ منصور احمد آپ کا. تشریف لائیں. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں منصور جو کہ ویزاکل کے ہیں, پیارے سے پہلوان مدینہ آئین سے بات کرتے ہیں. جی منصور کیسی پڑھی آپ نے نعت؟ اچھی پڑھی تھی, بہت اچھی. پورے پاکستان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز مجھے ووٹ کیجئے. یہ میرا آخری ووٹ سیکشن بھی ہو سکتا ہے, لیکن آپ سے میں کہہ رہا ہوں پلیز مجھے ووٹ کیجئے تاکہ میں پاکستان کا نمبر 1 کم سن شناخت بنوں. آپ کے ووٹ سے ہی میں یہاں تک آیا ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی جاؤں گا. پلیز مجھے ووٹ کیجئے. میرا ووٹنگ نمبر ہے 1. اب تشریف لاتے ہیں. بہت خوبصورت آواز, بہت خوبصورت انداز, بہت پیارے سے شناخت. 6 ان کا کوڈ نمبر ہے 6. تشریف لاتے ہیں ثقلین رشید. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک. طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ کون سا کلام سنا رہے ہیں؟ پہنچوں در سرکار پہ کلام سنیں گے ثقلین رشید سے, لیکن پہلے دیکھتے ہیں ثقلین رشید کے اہل خانہ, ان کے دوست, احباب, رشتہ دار, پڑوسی کیا کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں اور ان کے کیا تاثرات ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. پھر والد کو نہیں پوچھتے, پھر بچوں کو پوچھنے لگے آپ کے بچوں کو لے کے آنا. جب سے بہت خوشی ہونے لگی کہ میرا بچہ اتنا کامیابی ہو رہا, ہر جگہ جاتا, نواب شاہ کی رانچی ہر جگہ جاتا. اب اگر رواسے کی خوشی میں آئے, سکلیر کی خوشی چڑھی مجھے, تو پھر بچے سے مبارکباد دینے کو آئی. میں اس کی دادی ہوں, میرا خوش ہے تو مجھ سے مبارکباد دینا ہے. وہ بڑا اچھا لگا, جیے والوں کا یہ پروگرام بھی اچھا لگا, اور اس خوشی کی تحت میں بچوں کے ساتھ ملے ہوئے بات کر رہا ہوں. اس نے اب تک 5-6 پروگراموں میں حصہ لیا ہے. جیسے احسان اکیڈمی لطیف آباد میں ایک پروگرام ہوا تھا, اس میں 250 کے قریب بچے تھے, اس میں فرسٹ پوزیشن اس نے حاصل کی. کلیلی پریٹ آباد میں 65 کے قریب اسکول ہیں, گورنمنٹ اور پرائیویٹ اسکول, اس میں اس نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی. ہمارا دوست بھی ہے, وہ ہماری جونیئر کلاس میں پڑھتا ہے, بس اللہ سے دعا ہے بس وہ کامیاب ہو جائے. ثقلین پڑھنے میں بہت اچھا ہے ماشاءاللہ, اس کے ساتھ ساتھ وہ نعتوانی میں بھی بہت اچھا ہے, اور ہم اسے اسکول میں بھی پریکٹس کرواتے رہتے ہیں, اور کافی مقابلے میں اسے بھیجا ہے, وہاں سے بھی اول پوزیشن حاصل کی. یہ امید ہے میرا بیٹا فرسٹ نمبر لائے گا. تو آپ نے دیکھا ثقلین رشید کے اہل خانہ اس کے بارے میں, اس پروگرام کے بارے میں کیا تاثرات رکھتے ہیں. اب دیکھتے ہیں ثقلین رشید ان کی امیدوں کے مطابق پڑھتا ہے یا نہیں. ثقلین رشید. پہنچوں در سرکار پہ, چاہا تو یہی ہے, چاہا تو یہی ہے. پہنچوں در سرکار پہ, چاہا تو یہی ہے, چاہا تو یہی ہے. آگے میری تقدیر تمنا تو یہی ہے, تمنا تو یہی ہے. ایک خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں, ایک خاص مہک آنے لگی موج ہوا میں. آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے, مدینہ تو یہی ہے. آثار بتاتے ہیں مدینہ تو
تقدیر تمنا تو یہی ہے تمنا تو یہی ہے یہ ان کی رضا دے مجھے بھیجے مجھے روکے یہ ان کی رضا دے مجھے بھیجے مجھے روکے واپس میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے سوچا تو یہی ہے واپس میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے. کیا بات ہے, کیا کہیں گے سلیم صاحب, آپ سے شروع کرتے ہیں. بہت مجھے لگتا ہے کہ ابھی بھی چھوٹے ہیں ماشاءاللہ, جب یہ اپنی عمر میں جائیں گے, جب ان کی بالکل میچور آواز ہو جائے گی, ابھی اتنے اچھے ہیں اور اتنا اچھا کلام پڑھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی جب بڑے ہوں گے تھوڑے تو ان کی آواز بھی میچور ہوگی اور اچھی آواز ہو جائے گی. اور ان کو تھوڑا سا ٹیکنیک کا وہ ہے اچھا کہ مائک کا جو ہوتا ہے ابھی, کیونکہ بچے ہیں اتنا سینس نہیں ہوتا کہ جب کہ اوپر جب جاتے ہیں تو تھوڑا سا مائک کو دور کرتے ہیں, مائک کو یوز کرنے کا طریقہ ابھی نہیں ہے. ہاں تو اب انشاءاللہ تعالی وہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کو آئے گا, مگر انہوں نے پڑھا بہت پیارا رہا. بہت شکریہ جی. ویسا پڑھا تو اس نے ٹیمپو میں, لیکن ٹیمپو میں پڑھنے کا مطلب بیٹا یہ نہیں ہوتا کہ طرز کو بھگاؤ, ٹھیک ہے, ٹیمپو کا مطلب یہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. آپ نے پڑھا بہت اچھا, لیکن ایک غلطی آپ نے یہ کی کہ آپ نے اپنا سر جو ہے بہت نیچے رکھا تھا. آپ نے جب استھائی لی نا, استھائی میں آپ کا سر بہت نیچے تھا, اس لیے جب آپ ردیف پہ پہنچتے نا تو وہ الفاظ تھوڑا دب جاتے تھے, کہنے میں نہیں آتے تھے الفاظ. تو ناظرین, اگر آپ چاہتے ہیں کہ ثقلین رشید بنے پاکستان کا نمبر 1 کم سن شناخت, تو ابھی اس پروگرام کے بعد سے اپنے موبائل سے ٹائپ کیجئے WWS6 اور بھیج دیجئے 436 پر. آپ اپنے ووٹس بھیج سکتے ہیں کل شام تک. ثقلین رشید کا کوڈ ہے 6. بہت شکریہ آپ کا. آپ یہ بتائیے کہ آپ منزل کے اتنے قریب آ گئے تو آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ ابھی اور مقابلہ باقی ہے, لیکن ابھی سخت ہے مقابلہ تھوڑا. کوڈ نمبر ہے 6. پلیز مجھے ووٹ زیادہ سے زیادہ ووٹ کیجئے تاکہ میں پاکستان کا نمبر 1 شناخہ بن سکوں. تو آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام واہ واہ سبحان اللہ. 5 کم سن شناخانوں نے اس پروگرام میں پرفارم کرنا تھا, اب تک کر چکے ہیں 3, باقی ہیں 2. ان کی پرفارمنس دیکھیں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. سبحان اللہ سبحان اللہ. وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام واہ واہ سبحان اللہ, اور 5 کم سن شناخہ آپ کے سامنے پرفارم کر رہے ہیں. اب تشریف لاتے ہیں. چیچا وطنی سے تعلق ہے, پرسوز آواز ہے, چھوٹے سے ہیں لیکن ایسا لگتا ہے کوئی منجا ہوا نعت خواں پڑھ رہا ہے. تشریف لاتے ہیں. کوڈ نمبر ہے 7, معین علی. آئیے معین. کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ جی. چیچا وطنی والے کیا کہتے ہیں؟ فون پہ بات ہوئی تھی؟ جی. دعا کر رہے ہیں؟ جی بہت. چلے دیکھتے ہیں ان کے اہل خانہ, ان کے دوست, رشتہ دار, چیچا وطنی کے لوگ کیا کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, اور ان کے بارے میں اور اس پروگرام کے بارے میں کیا تاثرات ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. اللہ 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 اللہ. میں معین علی دی اپنی میرے بچے شروع تو نعت پڑھنے کا شوق. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ میرا بیٹا اچھا نعت خواں بنے. میں معین علی کی چھوٹی بہن ہوں. ہم دونوں مسجد میں اکٹھے رہتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ میرا بھائی ضرور کامیاب ہوگا. جو اس در پہ صدا دیتا نہیں ہے. معین علی بیٹا جڑا ہے وہ ساڈا شہر ہے, ساڈے کو پڑھتا ہے, بہترین نعتاں پڑھتا ہے. اتنے بھی جدوں بھی مقابلے چل رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اور عزت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حفظ و امان سے اس نے رکھا. میں معین کا دوست ہوں, ہم اکٹھے مدرسے میں پڑھتے ہیں, ہم سارے دوست اس کی نعتیں بہت پسند کرتے ہیں. تو ناظرین, آپ نے دیکھا معین علی کے اہل خانہ کیا تاثرات رکھتے ہیں. اب دیکھتے ہیں معین علی ان کی توقعات پر پورا کتنا اترتے ہیں. معین علی کلام پیش کیجیے. مدینہ یاد آیا ہے, مدینہ
खजरा की छां को मोहम्मद के शहर को बदे खजरा की छां को समा सावन का दिखला मदीना याद आया है मदीना याद आया है मदीना याद आया है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। मदीना याद आया है तो फिर हो सकता है तुम्हें मदीने जाना हो, तुम जा सकते हो, क्योंकि यहाँ इस प्रोग्राम के फातिह को मदीने शरीफ की हाजिरी नसीब होगी। तीसरी पोजीशन हासिल करने वाला कमसिन सनाखा हासिल कर सकेगा अपनी फैमिली के साथ उम्रे का टिकट, और दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला अपनी फैमिली के साथ हासिल कर सकेगा उम्रे का मुकम्मल पैकेज, और फर्स्ट पोजीशन हासिल करने वाला जा सकेगा हज बैतुल्लाह की जियारत को अपनी फैमिली के साथ, और जियो टेलीविजन वाह वाह सुभान अल्लाह के उस पहली पोजीशन हासिल करने वाले कमसिन सनाखा को देगा पूरा हज का पैकेज फैमिली के साथ। ओवैस रज़ा कादरी साहब, मोइन अली ने कैसा पढ़ा? मैं सच कहूं जी, बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत क्या अच्छा बात है, क्या बात है, क्या बात है। माशाअल्लाह। सलीम साहब, मजा आया आपको? बहुत प्यारा। उवैस भाई के बाद जब उवैस भाई कह दें कि बहुत ही प्यारा पढ़ा है तो समझ लगे तुमने बहुत ही प्यारा पढ़ा है। शुक्रिया। अल्लाह तुम्हारे और तुम्हें तरक्की दे, तुम्हारी आवाज में और अल्लाह निखार पैदा करे। रिजवान साहब, पढ़ा इसने बहुत अच्छा है, नो डाउट बहुत अच्छा पढ़ा है, बहुत। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर उवैस भाई ये थोड़ा सा और टेम्पो लूज कर देता, थोड़ा सा टेम्पो स्लो रखता, तो ये और निखर के सामने आता है। लेकिन इसके बाद भी इसने बहुत अच्छा पढ़ा है माशाल्लाह। ठीक है, तो नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि चीचावती से ताल्लुक रखने वाला ये नन्ना मुन्ना सनाखा मोइन अली बने पाकिस्तान का नंबर 1 कमसिन सनाखा, तभी इस प्रोग्राम के बाद से अपने मोबाइल से टाइप कीजिए WWS7 और भेज दीजिए 436 पर। मोइन अली का कोड है 7। बहुत शुक्रिया मोइन अली, आप तशरीफ लाए। मंजिल के इतने करीब आके आपको कैसे महसूस हो रहा है? मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं यहाँ तक आ सकूंगा। जो लोग मुझे देख रहे हैं वो मुझे वोट कीजिए, और वोट के साथ साथ वो मेरे लिए दुआ भी करें, और मुझे बना दीजिए पाकिस्तान का नंबर 1 कमसिन सनाखा। शुक्रिया। अब तशरीफ लाते हैं लाहौर की खूबसूरत आवाज, कोड नंबर है 1010, उमैर जुबैर। आइए उमैर। सुभान अल्लाह। क्या लगता है उवैस साहब, इस उमैर की अब हो जाएगी खैर? 5 रह गए हैं, मैं 32 से कह रहा हूं। मेरी तो सब बच्चों के लिए दुआ है कि जो अच्छा पढ़ने वाला होगा ज़ाहिर है वही जाएगा। अब देखिए, मैं आपको बताऊं कल की बात, माफ कीजिएगा, जो लास्ट हमारा जो प्रोग्राम हुआ था उसमें हम्माद असलम जो है वो एलिमिनेट हो चुके। हालांकि लोग ये बातें भी करते हैं कि ये बस तय है, कौन बस आना है फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये बस तय हो गया है, तो ऐसी बात नहीं है। अगर तय होता तो क्या हम्माद असलम निकल जाता? एक सिस्टम है, उस सिस्टम के जरिए सब कुछ होता है। उमैर जुबैर लाहौर से ताल्लुक है, यहाँ मौजूद हैं, देंगे परफॉर्मेंस, लेकिन लाहौर में क्या हो रहा है, इनके घर में क्या हो रहा है, इनके अहले खाना क्या कह रहे हैं, क्या तासुरात हैं, देखते हैं उमैर जुबैर के अहले खाना के तासुरात। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी दुआएं मैं भी कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी वालदा तो वहाँ बैठ के उसके साथ दुआएं कर रही हैं, और जो उसके साथ मोहब्बत करने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ दोस्त अभी उमरे पे भी गए हैं, तो उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह मदीना पाक में जाके उमैर के लिए खुसूसी दुआ करेंगे। हमारे खानदान का पहला बच्चा है जिसको अल्लाह ताला ने इतनी इज्जत से नवाजा है कि वो एक वाह वाह सुभान अल्लाह प्रोग्राम में पहुंचा है, और हमें बहुत खुशी होगी कि हमारा बच्चा इसी तरह आगे कामयाब होता रहे। तो माशाल्लाह काफ़ी खुशी है कि मेरा कज़न इतना कामयाबी कर रहा है, हम उसके लिए काफ़ी दुआ गो हैं कि वो आगे बढ़े मज़ीद। मैं उसके लिए बहुत सारी दुआएं दूंगी, और उसके लिए इंशाल्लाह जीत के आएगा। वो बहुत लायक है, इंशाल्लाह ताला जीतेगा। कि हमारा बच्चा अगर इस मुकाम पे पहुंचता है तो ये हम उसको सलूट करते हैं, और यकीनन ये सलूट उसको इश्क़ मुस्तफ़ा की वजह से है, इस आवाज़ की वजह से है। इंशाल्लाह ताला मुझे अल्लाह के
घर में पूरी उम्मीद है कि मेरा बेटा इंशाल्लाह ताला ज़रूर कामयाब वापस लौटेगा। तो आपने देखा कि उमैर जुबैर के अहले खाना के क्या तासुरात हैं, क्या चाहते हैं वो, कितनी उम्मीदें हैं, कितनी तवक्कुआत हैं। अब देखते हैं उमैर जुबैर उनकी तवक्कुआत पे पूरा उतरते हैं तो किस हद तक। उमैर जुबैर आप पेश करेंगे कलाम। जब गुंबदे खज़रा पे वो पहली नजर गई, जब गुंबदे खज़रा पे वो पहली नजर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, वो बारिशे करम मेरे दामन को भर गई, वो बारिशे करम मेरे दामन को भर गई, जब गुंबदे खज़रा पे वो पहली नजर गई। सुभान अल्लाह, कह दीजिए वाह वाह, सुभान अल्लाह। उमैर जुबैर जी, रिजवान साहब बताइए, फरमाइए। हाय हाय, उमैर जुबैर पर पिछले 2 प्रोग्राम बड़े भारी गुजरे हैं। अच्छा, और आप तीसरा तो नहीं भारी गुजरवाना चाहते? नहीं, आज इसने बहुत अच्छा पढ़ा। आज शुक्रिया। जो इसने साबका गलतियां की हैं, आज इसका सुर भी आप देखो माशाल्लाह उठा के पढ़ा इसने। अच्छा, और बहुत अच्छा पढ़ा इसने। सलीम साहब? नहीं माशाल्लाह, एक तो बहुत अच्छी आवाज़ है और पढ़ा भी बहुत अच्छा है, और बाकी टेक्निकल जो चीज़ें हैं वो वेज़ भाई आपको बताएंगे। इससे पहले कि मैं फैसला इनके बारे में मैं लिख दूं, मैं लिख दिया है। अच्छा, और लिखा है बहुत खूब, बहुत खूब। इसलिए कि 2-3 प्रोग्राम के अंदर मेरे नजदीक इसकी कारकर्दगी अच्छी नहीं थी, मैंने खूब डांटा इसको। और लोगों ने मुझे कहा भी कि पता नहीं वेश भाई उमैर को क्यों डांटते हैं, क्यों उतना इनको ये इताब का शिकार हुआ है। नहीं, ये बात नहीं है। जो बच्चा अच्छा पढ़ता है उसकी तारीफ होती है, जो अच्छा नहीं पढ़ता उसकी तारीफ नहीं होती। झूठी तारीफ मैं नहीं कर सकता, लेकिन आज आपने बेटा बहुत अच्छा पढ़ा है और मेरा वोट आपके साथ है। तो नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि उमैर जुबैर बने पाकिस्तान का नंबर 1 कमसिन सना खां, तो अभी इस प्रोग्राम के बाद अपने मोबाइल पे टाइप कीजिए WWS10 और भेज दीजिए 436 पर। उमैर जुबैर का कोड है 1010। बहुत शुक्रिया उमैर जुबैर जी। उमैर, आप ये बताइए कि आपको क्या लगता है कि आप इस कंपटीशन में विन कर सकते हैं? मेरे अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह जरूर। आप ये बताइए कि अगर आप विन ना कर सके तो आपकी जगह कौन कर सकता है? मोइन अली तो बहुत ही अच्छा पढ़ता है, मेरे ख्याल से वो कर जाएगा। लाहौर के लोगों से अपील करता हूं कि मुझे ज्यादा से ज्यादा वोट करें, मुझे आपके वोट की बहुत सख्त जरूरत है, और आपके वोट ही मुझे यहाँ तक लाए हैं, और आपके वोट ही मुझे अपनी मंजिल तक पहुंचा सकते हैं। सो प्लीज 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 मुझे ज्यादा से ज्यादा वोट करें ताकि मैं बन जाऊं पाकिस्तान का नंबर 1 कमसिन सना खां। मेरा वोटिंग आईडी है 10। तो ये थी 5 कमसिन सना खानों की जबरदस्त परफॉर्मेंस। अभी कुछ और भी बाकी है, लेकिन आप देख सकेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वाह वाह सुभान अल्लाह। आज जो परफॉर्मेंस हुई है इसकी बुनियाद पर आपने बहुत सोच समझ कर फैसला करना है, क्योंकि कल का जो एपिसोड होगा उसमें आपके फैसले की रोशनी में एक बच्चा हो जाएगा इस मुकाबले से बाहर।
پھر رہ جائیں گے 4 اور ان 4 کے مابین ہوگا کانٹے دار مقابلہ, زبردست مارکا, گرینڈ فنیلے. لہذا زیادہ سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں ان 5 کے 5 کمسن ثنا خانوں کو. تشریف لائیں منصور احمد, معین علی, توصیف رضا, ثقلین رشید اور عمیر زبیر. ذرا دیکھ لیجئے ان چہروں کو, ان میں سے کوئی ایک ہو سکتا ہے پاکستان کا نمبر 1 کمسن ثنا خان. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا کہیں گے اویس صاحب آج کے اس پروگرام کے بارے میں؟ میں نے کہا نا ماشاءاللہ بچوں نے سب نے اچھا پڑھا, لیکن آگے وہی جائے گا جو بہت اچھا پڑھتا ہوگا. صحیح. سلیم جاوید صاحب آپ کو کیسا لگا پروگرام؟ نہیں, مجھے اوور آل پورا اچھا ماشاءاللہ. ایک تو امپیکٹ بہت اچھا ہے, اچھا, اور زبردست, اتنی زبردست, ہاں سیٹ اپ بہت اچھا ہے, سیٹ بہت اچھا لگا ہے, انوائرمنٹ بہت اچھی ہے. شکریہ. سب سے بڑی یہ ہوتی ہے کہ پریزنٹیشن آپ کی کیا ہے. تو پریزنٹیشن تو جیو کی ہمیشہ بہت اچھی رہتی ہے, اور پھر ان بچوں کی خوبصورت آوازیں اس میں شامل ہو گئی ہیں, اویس بھائی کی محنت اس میں شامل ہو گئی ہے, آپ سب لوگوں کی, تو یہ بہت ہی زبردست ہو گیا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. تو ناظرین اب ہوگا وہ ایپیسوڈ جس میں آپ کا فیصلہ ہم سنائیں گے اس اسٹیج پر. ایک بچہ ہوگا اس مقابلے سے باہر اگلے ایپیسوڈ میں, اور پھر رہ جائیں گے 4. اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان شبیر ابو طالب کو, الحاج اویس رضا قادری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. نعت کلام الحاج اویس رضا قادری صاحب کا, جس پر ہوگا اس پروگرام کا اختتام. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ساتھ. در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف دوام ساتھ. مدینے والے کہیں مقامی, مدینے والے کہیں مقامی, ان کے در پر قیام ایسا. مدینے والے کہیں مقامی, ان کے در پر قیام ایسا. بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا. بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا. نصیب ہو تو نصیب ایسا, غلام ہو تو غلام ایسا. نصیب ہو تو نصیب ایسا, غلام ہو تو بلال جیسا. اور نماز اقصی میں جب چڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے. نماز اقصی میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے کہ نماز ہو تو نماز ایسی, نماز ہو تو نماز ایسی, ہاں, اور امام ہو تو امام ایسا. نماز ہو تو نماز ایسی, امام ہو